अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी के खिलाफ अपोजिशन जमातों ने जो तहरीक अदम एतमाद पेश की है, जमा कराई है सेनेट सेक्रेटेरिएट में, इस हवाले से अपोजिशन की और हुकूमत की, सादिक संजरानी के हामी सेनेटर्स की, हामी जमातों की और उनकी मुखालिफ जमातों की क्या एक्टिविटीज़ हैं पार्लियामेंट के अंदर, और इस हवाले से आज बात करूंगा, बताऊंगा। आज भी अपोजिशन जमातों ने जो सेनेटर्स हैं उनका इजलास बुलाया गया था। तमाम अपोजिशन जमातें इसमें शामिल थीं। पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स शामिल थे, मुस्लिम लीग नून के सेनेटर्स, JUI के सेनेटर्स थे, ANP पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, नेशनल पार्टी और दीगर जो अपोजिशन की जमातें हैं, इन तमाम जमातों के सेनेटर्स को आज मदऊ किया गया था, बुलाया गया था सेनेट में, पार्लियामेंट हाउस में, और वहाँ पर हिकमत अमली तय की गई कि चेयरमैन सेनेट के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद को किस तरह कामयाब बनाना है। अपोजिशन का दावा यह है कि उनके पास 66 सेनेटर्स की हिमायत हासिल है। उनको इसहाक डार इसमें शामिल नहीं है, क्योंकि इसहाक डार ने हल्फ लिया ही नहीं है अभी तक, तो उनको काउंट नहीं किया जा रहा। यानी 104 में से सेनेट के जो टोटल 104 अरकान हैं, उनमें से इसहाक डार को अगर माइनस करेंगे तो फिर 103 अरकान रह जाते हैं। 103 में से अपोजिशन का क्लेम यह है कि हमारे पास 66 अरकान की हिमायत हासिल है और टोटल 67 बनते हैं, लेकिन इसहाक डार नहीं है तो फिर 66 बनते हैं। तो आज के इजलास में 54 अरकान ने शिरकत की थी। राजा जफर हक की सदारत में ये इजलास हुआ और इसमें शेरी रहमान पीपल्स पार्टी की जानिब से, रजा रब्बानी, रहमान मलिक, जबकि मौलाना फजल रहमान की जमात JUI की तरफ से मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, तलहा महमूद और दीगर जो उनके सेनेटर्स हैं, पीपल्स पार्टी के भी सेनेटर्स तकरीबन थे। कुछ अरकान नहीं थे, मुस्तफ़ा नवाज खोखर, फारूक एच नायक और एक दो और अरकान थे पीपल्स पार्टी के जो नहीं आए थे। उनकी वजाहत पीपल्स पार्टी ने कर दी थी। आज के इजलास में शेरी रहमान ने उनको बताया था कि फारूक एच नायक जो है वो अदालत में पेश होने गए हैं किसी केस के सिलसिले में, क्योंकि वो वकील हैं, तो उनका केस लगा हुआ था अदालत में, तो वो इसलिए नहीं आ सके, लेकिन वो ऑन बोर्ड है। मुस्तफ़ा नवाज खोखर भी कहीं उनकी भी मसरूफियात बताई गई, लेकिन पीपल्स पार्टी का क्लेम ये है कि तमाम अरकान जो हैं वो ऑन बोर्ड हैं और मुत्तफिक हैं चेयरमैन सेनेट को हटाने में। इसमें कोई इख्तलाफात नहीं है। नून लीग के भी कुछ अरकान नहीं थे, कुछ मुल्क से बाहर हैं, लेकिन ये बताया गया कि उन जो बाहर हैं, मुल्क से बाहर अरकान पीपल्स पार्टी और नून लीग के, उनको भी तलब कर लिया गया है, उनको भी बुला लिया गया है वतन वापस, और उनको कहा गया है कि चेयरमैन सेनेट के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद को हर सूरत में कामयाब बनाना है, इसलिए वो फौरी तौर पर वतन वापस पहुँचे। चेयरमैन सेनेट के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर जो वोटिंग होगी वो खुफिया राय शुमारी के ज़रिए होगी। खुफिया राय शुमारी में कौन किसको वोट देगा किसी को पता नहीं चलता। तो अपोजिशन के अरकान जो बज़ाहिर हमें नज़र आ रहे हैं वो नहीं चाहते कि चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी को हटाया जाए, क्योंकि चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी का रवैया जो हमने नोट किया है सेनेटर्स के साथ, वो वो मुनासिब एक अच्छा रवैया होता है और बहुत सारे सेनेटर्स उनसे खुश हैं। इसलिए नून लीग और पीपल्स पार्टी, JUI, इनको खदशा है कि उनके कुछ सेनेटर्स हो सकता है टूट जाएं, कुछ सेनेटर्स हार्स ट्रेडिंग की नज़र हो सकते हैं, उसके बिक सकते हैं खुफिया राय शुमारी में। कुछ सेनेटर्स चेयरमैन सेनेट के साथ तल्लुक निभाने की भी कोशिश कर सकते हैं, लेकिन पार्टियां कोशिश कर रही हैं कि ऐसा न हो और उनके तमाम जो सेनेटर्स हैं वो मुत्तहद हों और तमाम सेनेटर्स चेयरमैन सेनेट के खिलाफ वोट दें। आज 54 सेनेटर्स आए थे इजलास में, अपोजिशन जमातों के इजलास में। तलहा महमूद बिल्कुल एंड में आए, जब मीडिया ब्रीफिंग हो रही थी, इजलास ख़त्म हो चुका था और उसके बाद वो आए तो उनका डेस्क बजाकर इस्तकबाल किया गया कि तलहा महमूद मुल्क से बाहर थे और वो आए हैं। लेकिन अभी जो मीडिया में जिन लोगों पर शुकूक व शुबात जाहिर किए जा रहे हैं और जिन लोगों के नाम गर्दिश कर रहे हैं, उनमें बहुत सारे ऐसे सेनेटर्स हैं जिनके लिए कहा जा रहा है, कुछ बलूचिस्तान के हैं, कुछ KPK के हैं, और उनके लिए कहा जा रहा है कि ये हो सकता है कि चेयरमैन सेनेट के खिलाफ वोट न कास्ट करें या वो उनके हिमायत में वोट कास्ट कर दें। तो आज 54 सेनेटर्स थे, 103 में से 54 भी अगर वोट दे देते हैं चेयरमैन सेनेट के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के हक में, तो चेयरमैन सेनेट नहीं रहेंगे, फिर वो हट जाएंगे
اور 103 میں سے یعنی 53 بھی سینیٹرز اگر دیتے ہیں ووٹ تو بھی چیئرمین سینٹ ہٹ جائیں گے. تو یہ کیلکولیشن ہے، لیکن بہرحال حکومت کا کلیم یہ ہے کہ ان کے پاس اکثریت ہے اور وہ چیئرمین سینٹ کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں گے. چیئرمین سینٹ نے خط بھی لکھا تھا اپوزیشن کو اور ان کو کہا ہے کہ وہ یا تو جو اجلاس ریکیوزیٹ کیا ہے، اپوزیشن نے جو ریکیوزیشن جمع کرائی ہے اجلاس بلانے کے لیے سینٹ کا، تو اس میں ایجنڈا جو شامل کیا گیا ہے اس میں چیئرمین سینٹ کو خلاف تحریک عدم اعتماد کا ایجنڈا شامل کیا گیا ہے. تو چیئرمین سینٹ نے خط لکھا ہے گزشتہ روز اپوزیشن جماعتوں کو کہ جو ریکیوزیشن ہے اجلاس کی، چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد نہیں اس میں ڈسکس ہو سکتی. ریکیوزیٹ کیے گئے اجلاس میں اپوزیشن کی جانب سے جو ریکیوزیشن جمع کرائی جائے گی، اس پر جو اجلاس بلایا جائے گا، اس میں تحریک عدم اعتماد جو ہے ڈسکس نہیں کی جا سکتی. یہ چیئرمین سینٹ کا کلیم ہے، دعویٰ ہے، اور اسی لیے انہوں نے کہا ہے کہ یا تو آپ ایجنڈا دے دیں کسی بحث کے لیے کہ سینٹ کا اجلاس اگر بلائیں آپ کی ریکویزیشن پر تو اس میں بحث کیا ہونا چاہیے، کس ٹاپک پہ بحث ہونا چاہیے. تحریک عدم اعتماد پر بحث تو ہو نہیں سکتی، یہ چیئرمین سینٹ نے لکھا ہے. اسی لیے کوئی اور ایجنڈا دیا جائے جس پر سینٹ میں بحث کی جا سکے اس اجلاس میں، تو پھر میں اجلاس بلا لوں گا. اگر آپ ایجنڈا کوئی نہیں دیتے اجلاس میں ڈسکشن کے لیے، بحث کے لیے، تو پھر یہ ریکویزیشن واپس لی جائے. چیئرمین سینٹ نے یہ جب خط لکھا تو آج اپوزیشن جماعتوں نے پھر اس پر اجلاس بلا لیا، آپس میں ڈسکس کی، مشاورت کی، اور چیئرمین سینٹ کے خط کو رولز کی خلاف ورزی قرار دیا، رولز کے خلاف قرار دیا. اور اپوزیشن کا یہ کہنا تھا کہ چیئرمین سینٹ کا یہ جواز جو ہے وہ بالکل درست نہیں ہے، ہم کسی صورت جو ہے تحریک عدم اعتماد واپس نہیں لیں گے اور ہم کامیاب کرا کر رہیں گے تحریک عدم اعتماد. چیئرمین سینٹ کو یہ آج اپوزیشن نے فیصلہ کر لیا ہے. اس کے بعد یہ بھی غور کیا گیا چیئرمین سینٹ کو خط لکھا جائے جوابی، جس میں ان کو بتایا جائے کہ آپ کا جو موقف ہے یا آپ کا جو جواز ہے، دلیل ہے، وہ رولز کی مطابق نہیں ہے، رولز کے خلاف ہے. اسی لیے ریکویزیشن پر اجلاس بلایا جائے. تو اپوزیشن بھی کوشش کر رہی ہے کہ چیئرمین سینٹ کو ہٹایا جا سکے، اور چیئرمین سینٹ کو بچانے کے لیے حکومت یعنی پی ٹی آئی کے وزراء، پی ٹی آئی بھی، اور جو ان کے اتحادی جماعتیں ہیں ان کی بلوچستان عوامی پارٹی ہے، بی اے پی، جو چیئرمین سینٹ کی اپنی پارٹی ہے، وہ بھی کوشش کر رہی ہے. مختلف ملاقاتیں بھی ہوتی رہی ہیں، آصف علی زرداری سے بھی ملاقاتیں ہو چکی ہیں، مختلف رہنماؤں سے ملاقاتیں. نیشنل پارٹی کے حاصل بزن جو امیدوار ہیں اپوزیشن کے سینٹ کے نامزد امیدوار ہیں، ان سے بھی ملاقات کی تھی بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنماؤں نے. لیکن یہ ملاقات اس وقت ہوئی تھی جب حاصل بزن جو چیئرمین سینٹ کے لیے امیدوار نامزد نہیں کیے گئے تھے. تو کوشش کی جا رہی ہے حکومتی اتحادیوں کی جانب سے کہ چیئرمین سینٹ کو کسی صورت بھی بچایا جائے، اور اپوزیشن کوشش کر رہی ہے کہ چیئرمین سینٹ کو ہٹایا جائے.